वालेकुम। 7 न्यूज़ से मैं हूं आपकी मेजबान अरूज मलिक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम पाकिस्तान के साथ। यकीनन आप सब खैरियत से होंगे व्यूअर्स। आज हम एक बहुत ही अहम टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं जिसकी मुआशरे में देखा जाए तो बहुत ज्यादा फुकदान महसूस होता है। हम बात करने जा रहे हैं हकूकुल इबाद के बारे में। नो डाउट हकूकुल इबाद का सबको पता है, लेकिन इसकी अहमियत आजकल कहीं खो सी गई है। इसी हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मोहम्मद इकबाल चिश्ती साहब, जो कि मजहबी स्कॉलर हैं। आइए उनसे बात करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर ऐसी कौन सी अब फुकदान का हमें सामना है, ऐसी कौन सी खामियां कमियां रह गई हैं माशरे में कि हम एक दूसरे के जो हकूक हैं, अल्लाह के हकूक तो शायद हम पूरे कर ही नहीं पा रहे, लेकिन हम जिन लोगों के साथ वक्त गुजारते हैं, इवन अगर हमारे घर में वक्त गुजरता है तो एक दूसरे के क्या हम हकूक पूरे कर पा रहे हैं? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, हकूकुल इबाद नो डाउट सबको पता है कि क्या होते हैं, लेकिन इसकी अहमियत आज के इस मसरूफ दौर में कहीं खो सी गई है, तो क्या कहेंगे आप? बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अम्मा बाद। सबसे पहले आपका मोहतरमा, आपकी पूरी टीम का अमी के कल्ब से शुक्रिया और मुतशक्किर हूँ कि उन्होंने इस शानदार मौजू का लब कुशाई के लिए मौका फराहम किया। हुकूकुल इबाद ये ऐसे हुकूक हैं जो बंदों के अल्लाह तबारक व तआला ने बंदों पर आयद और फ़र्ज़ किए हैं, जिनके अदा किए बगैर किसी इंसान की कोई छूट या माफ़ी तलाफ़ी नहीं होगी। हकूकुल इबाद एक ऐसी इबादत है, अल्लाह तबारक व तआला की हम नमाज पढ़ते हैं, रोज़ा रखते हैं, ज़कात, ये सारी चीज़ें हम करते हैं, लेकिन वो हो सकता है अल्लाह की बारगाह में कबूल हों या ना हों। लेकिन हुकूकुल इबाद ऐसी इबादत है, ये अल्लाह की बारगाह में कबूल भी होती है और अल्लाह तबारक व तआला इस इबादत के करने से बंदे को अपना महबूब बना लेता है। कहा जाता है ना कि हकूक अल्लाह शायद माफ हो जाए, हकूकुल इबाद माफ नहीं होंगे। जी, अल्लाह तो करीम है, गफूर है, सत्तार है, गफ्फार है। वो अपने हकूक उसको तो हम कमा हकू जो है ना, वो आजकल का जो दौर चल रहा है हम कर ही नहीं सकते हैं, लेकिन हकूकुल इबाद के हवाले से इतनी गिरफ्त होगी। मैं यहाँ पे हदीस पढ़ना चाहूंगा। हकूकुल इबाद, बंदों के हकूक जब आप अदा करते हैं, पड़ोसियों के हकूक हैं, वालदैन के हकूक हैं, बहनों भाइयों रिश्तेदारों के हकूक हैं। आप देखें हमारा मुआशरा, हमारे जो हम जिसमें रह रहे हैं, इतना सराउंडिंग्स जिसमें हम है, हमारे इर्द गिर्द, उन सब के हमारे ऊपर हकूक हैं। कईयों के हमारे ऊपर हकूक हैं और कईयों पर हमारे हकूक हैं, यानी कि बाहम हम एक दूसरे के साथ हुकूक में, राइट्स में जुड़े हुए हैं। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, अब मैंने वो जो अभी जुमला बोला कि ये ऐसी इबादत है हकूकुल इबाद कि ये बंदा करे तो अल्लाह उसको अपना बिलव्ड, अपना महबूब बना लेता है। उसकी ये हदीस पाक है, हुजूर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल खल्क़ु इयालुल्लाह, तमाम मखलूक अल्लाह की मोहताज है। इयाल का लोग तर्जमा करते हैं कि तमाम मखलूक अल्लाह का कुंबा है, तो कुंबा जो है ना वो तर्जमा बनता ही नहीं सही है। इयाल इलतुन से है और मुहद्दिसीन ने यह तर्जमा किया, मेरा अपना तर्जमा नहीं है, कि तमाम मखलूक अल्लाह की मोहताज है। फमन अहब्बुहुम इलल्लाहि ताला अनफअहुम लिइयालिही, ये हदीस है, रसूल खुदा ने फरमाया जो बंदा अल्लाह की मखलूक के लिए ज्यादा नफामंद होता है, अल्लाह उसको अपना महबूब बना लेता है। सुभान अल्लाह। अब देखें यहां पे कोई इबादात की कैद नहीं है, कोई नमाजों की कैद नहीं है, कोई हज और ज़कात की कैद नहीं है। जस्ट आप लोगों के साथ, ह्यूमैनिटी के साथ, पीपल के साथ आप अपना बिहेवियर आपने अच्छा रखा हुआ है, आप उनके साथ उनकी जरूरियात को पूरा कर रहे हैं, उनसे आप मुश्किलात को दूर कर रहे हैं। ये सारी वो चीजें आ जाती हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने और रसूलुल्लाह पाक ने और दीने इस्लाम जिनको करने का हमें हुक्म देता है, उनको हमने पसे पुश्त डाल दिया हुआ है। हमारे जो है ना दाएं बाएं आगे पीछे जितने भी जवार में, पड़ोसियों में लोग रहते हैं जो डिजर्विंग पीपल हैं, किसी की शादी होने वाली है, कि कोई भूखा मर रहा है, किसी के पास जनाब पैसे नहीं है, मेडिसिन के नहीं है, तो हम वो इबादत छोड़ के हम जनाब उम्रा करना चले जाते हैं, हज करने चले जाते हैं। ऐसी इबादत अल्लाह तबारक व तआला को बिल्कुल कबूल नहीं है। आप कहेंगे उसकी वजह क्या है? इसलिए कि मखलूक खुदा पहले है, खालके कायनात की इबादत तो साथ साथ करनी चाहिए। ठीक है, एक अगर आपने हज कर लिया तो हज आपके ऊपर से साकित हो गई है, तो दोबारा हज करने की बजाय आप
किसी की दादरसी कर दें, अगर आपकी फैमिली में ही कोई जरूरतमंद है। बिल्कुल। और मैं यहाँ पे सैयदना व मौलाना इमाम हसन बिन अली का मैं यहाँ पे कॉल पढ़ना चाहूंगा। आप फरमाते हैं कि मुझे मौला कायनात सैयदना अली मुर्तज़ा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम ने ये हदीस बयान फरमाई है। वो कहते हैं कि मुझे रसूल खुदा ने हदीस बयान फरमाई। अब देखें कि किसी को आप खुशी देते हैं, किसी की मदद पूरी करते हैं, तो डेफिनेटली उसके दिल में एक खुशी की लहर दौड़ती है, उसका फेस के ऊपर जो है ना वो हैप्पीनेस के एक्सप्रेशंस आते हैं। और रसूल खुदा ने इस अमल का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रिवार्ड क्या दिया है। हुजूर ने फरमाया इन्ना मिन वाजिबिल मगफिराती इदखालक सुरूर अला अखीकल मुस्लिम। अगर आप किसी बंदा मोमिन को उसकी कोई हाजत पूरी करते हैं, उससे कोई मुश्किल दूर करते हैं, किसी को फीस पे कर देते हैं, किसी को मेडिसिन प्रोवाइड कर देते हैं, ये सारी उसके अंदर मुश्किल को दूर करने के अंदर आती है। हुजूर ने पता है क्या फरमाया? फरमाया अल्लाह तबारक व तआला उस बंदे को बख्श देता है। अब ये देखें कितनी एक रिवार्ड की बात है कि बंदा चाहे जैसा मर्जी हो, ठीक है, जैसे उसके मर्जी अमाल हो, लेकिन रसूल खुदा की इस हदीस पाक में मौला हसन अलैहिस्सलातु वस्सलाम, मौला कायनात सैयदना अली मुर्तज़ा पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम, उन्होंने ये गारंटी दी है कि रसूल खुदा ने फरमाया है कि जो बंदा किसी की मुश्किल दूर करता है, किसी को कोई चीज प्रोवाइड करता है, बस फेस पर आपने हैप्पीनेस के आपने एक्सप्रेशंस लाने हैं, फीलिंग्स लानी है, तो अल्लाह तबारक व तआला वो आप अच्छा बोल के साथ नहीं करना, जी खुशी से करना, खुशी से करना है। बिल्कुल, आपने बड़ा ये भी एक शानदार बात कर दी। मजबूरन तो जी नेकी वो अल्लाह की बारगाह में कबूल भी नहीं होती, ठीक है, ठीक है। तो जो काम करें लिवजहिल्लाह करें, अल्लाह की जात के लिए करें, रसूलुल्लाह की जात के लिए हो, दीन इस्लाम के लिए। और मैं यहां पे एक और हदीस पाक पढ़ना चाहूंगा। हुजूर ने फरमाया मन आता लिल्लाह, जिसने अल्लाह तबारक व तआला की जात को मद्देनजर रख के किसी को कोई चीज दी व माना अलिल्लाह, और अल्लाह की जात के लिए किसी चीज से किसी को मना किया, फकद इस्तकमल ईमान, उसने अपना दीन ईमान जो है वो मुकम्मल कर लिया है। तो ये वो खुशियां हैं, छोटी छोटी खुशियां हैं और छोटे छोटे काम हैं जो हम अपने सराउंडिंग्स में देखें तो उनको अगर हम प्रोवाइड करें तो बंदा तो चलता फिरता अपनी जन्नत खरीद लेता है। अच्छा, जैसे कुछ लोग मदद तो करते हैं, अपनों की करें या दूसरों की करें, या खाना खिलाएं या राशन वगैरह तकसीम करें, वीडियो लाजमी बनाते हैं, तो वीडियो का क्या रोल है, इस्लाम क्या कहता है? देखें, रियाकारी के हवाले से इस्लाम ने बड़ी मुजम्मत फरमाई है। अल्लज़ीना युराऊना व यमनऊनल माऊन आयत भी है, जो रियाकारी करते हैं। रियाकारी मैं कहता हूं कि एक ऐसा अमल है, अमले कबी है और अमले शनी है कि आप अगर रियाकारी करके कोई अमल कर रहे हैं तो वो नेकी तो अल्लाह की बारगाह में ना सिर्फ मरदूद है, वो रद्द की गई है, उल्टा आप अजाब और इकाब के अंदर फंस जाते हैं। एक तो ये है ना कि वो नेकी अल्लाह की बारगाह में कबूल ही नहीं है, उल्टा आप अल्लाह की बारगाह में से वो जो अजाब आना होता है ना, अल्लाह कहता है अच्छा ये तूने मेरे लिए किया था, अब तू लोगों को दिखाने का। हाँ, जो लोग उनका जो है ना वो नजरिया और उनका ज़हन ये होता है कि हम ये नेकी कर रहे हैं तो हम शोमिट इसलिए कर रहे हैं कि लोग भी हमें देख के इसके अंदर इन्वॉल्व हों, उनका ज़हन ठीक है, लिहाजा उनको रिवार्ड मिलेगा। अच्छा। लेकिन जिस बंदे का माइंड सेट ही यही होता है कि मैं ये कर रहा हूं अपनी फेसबुक पे लगाऊं, शो ऑफ करवाने के लिए, ठीक है, ठीक, एक थैला दिया है तो आपने 1000 तस्वीरें खिंचवा दी हैं और पब्लिसिटी कर दी है और एडवर्टीजमेंट कर दी है, तो ये आप सवाब की बजाय अजाब और इकाब के अंदर पढ़ रहे हैं। और यहां पे मैं एक और हदीस पाक पढ़ना चाहूंगा। इमाम बैहकी हैं, 5वीं सदी हिजरी के मुसन्निफ हैं, मुहद्दिस हैं। आप फरमाते हैं कि यहां पे आपने एक जुमला जो बोला है ना कि जो शोमेंट करते हैं, देखें शोमेंट करना, कोई आप नेकी करते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला उस नेकी को, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो आप अल्लाह की बारगाह में दाएं हाथ से दें तो बाएं हाथ को पता ना चले, ठीक है। ये इस्लाम ने मेयार मुकर्रर किया है एडवर्टीजमेंट के हवाले से कि आप दे क्या रहे हैं तो शोमेंट कितना कर रहे हैं। और फिर यहां पे इस हवाले से मैं इमाम ज़ैनुल आबिदीन का मैं फरमान पढ़ना चाहूंगा। आप फरमाते हैं कि पोशीदा की गई नेकी जो आप मखलूक खुदा के साथ करते हैं, सदका तो सिर्री तुतफिउ गज़ब रब्बी, कि सदका पोशीदा जो आप नेकी करते हैं, पोशीदा किसी के साथ आप दादरसी करते हैं, किसी को कोई मुश्किल दूर करते हैं, इमाम ज़ैनुल आबिदीन फरमाते हैं वो नेकी अल्लाह के गज़ब को ठंडा कर देती है।
اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کر دیتی ہے، خالق کائنات کو وہ نیکی آپ خالق کائنات کا آپ کو محبوب بنا دیتی ہے۔ یہ اسلام کی تعلیمات ہیں، یہ اہل بیت اطہار کی تعلیمات ہیں، اور یہ قرآن کی تعلیمات ہیں۔ ہم پتہ نہیں کس ڈگر پہ چل رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ ایک چھوٹا سا ہم نے ایک تھیلا بانٹا ہے، اور ہم نے جناب سینکڑوں تصاویر بنائی ہیں، یوٹیوب ہے، انسٹاگرام ہے، آج تو سینکڑوں جو ہے نا وہ چیزیں ہیں ایڈورٹیزمنٹ کی اور اپنے آپ کو شومنٹ کرنے کی۔ تو میرا خیال ہے ان چیزوں سے نا اوائڈ کرنا چاہیے۔ اچھا، جانوروں پہ شفقت بھی حقوق العباد میں آتی ہے؟ جی، بڑی شاندار آپ نے ایک جملہ بولا، اور اسی سوال کے جواب میں بخاری شریف سے حدیث پاک پڑھنا چاہوں گا۔ حضور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اِنَّ امرأۃ عُذِّبَتْ فِی حِرَّۃٍ، یہ حدیث ہے۔ حضور نے فرمایا ایک عورت جو تھی وہ بلی کی وجہ سے اس کو جہنم میں ڈالا گیا، بلی کی وجہ سے۔ اب ہوا کیا کہ اس عورت نے، یہ بنی اسرائیل کا حضور علیہ السلام ایک واقعہ بیان فرما رہے ہیں کہ اس کی ایک عورت تھی، بڑی نمازی، پرہیزگار اور تہجد گزار تھی، تو اس نے بلی باندھی، اس کو کھانے پینے کا کچھ نہ دیا، تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس بلی کے باندھنے کی وجہ سے اللہ نے اس کو جہنم میں ڈال دیا۔ آن دا ادر ہینڈ حضور نے فرمایا کہ ایک بنی اسرائیل کی بہت ہی، اب یہ جو جس عورت کو جہنم میں ڈالا گیا ہے نا، یہ بڑی نیک اور پاک باز عورت تھی، نمازیں بھی پڑھتی تھی، تہجد گزار تھی، بس بلی کو اس نے باندھا ہے، کھانے پینے کو نہیں دیا تو بلی مر گئی۔ اللہ نے اس کی نمازوں کو نہیں دیکھا، تہجد کو نہیں دیکھا، نیک اعمال کو نہیں دیکھا، اس کو فَأَدْخَلَهَا اللَّهُ النَّارَ، جہنم میں ڈال دیا۔ آن دا ادر ہینڈ اسی حدیث پاک کے نیکسٹ جو ہے نا وہ ٹکڑے میں ہے، حضور نے فرمایا ایک پراسٹیچیوٹ ہے، وہ ایک آ رہی ہے راستے میں سے، اس نے دیکھا کہ ایک کتا ہے پیاز کے ساتھ بلبلا رہا ہے، اس نے اپنا جو ہے نا وہ دوپٹہ اتارا، اپنی جو ہے جوتے کے ساتھ باندھا اور کنویں میں لٹکا کے، اب خواتین کا جو جوتا ہوتا ہے وہ کس طرح کا ہوتا ہے وہ آپ سمجھ بھی سکتی ہیں، جو پانی نکلا ایک آدھا گھونٹ کتے کو پلا دیا۔ تو اب اس گڈ ایکٹ پر اب پتہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت نے کیا جوش مارا، اللہ نے فرمایا اس کے سارے گناہ، تمام کے تمام گناہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے معاف کر دیے، اور اس کو اس کتے کے پانی، پیاسے کتے کو پانی پلانے پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو جہنمی سے جنتی بنا دیا۔ یہ اب پھر صحابہ نے، آپ نے جو کویسچن کیا ہے نا، یہ آج سے 14 صدیاں پہلے حضور علیہ السلام نے کویسچن صحابہ نے حضور سے کیا تھا، یا رسول اللہ وَإِنَّ لَنَا أَجْرًا لِلْبَهَائِمِ، یا رسول اللہ کیا ہم چوپایوں پر شفقت کریں، ان کے ساتھ اچھے اعمال کریں، ان کے ساتھ جو ہے نا ان کی دیکھ بھال کریں، ان کو کھانا پینا دیں، کیا اجرن ہمارے لیے کوئی اجر ہے؟ یہ جو کویسچن آپ نے کیا ہے نا، یہ رسول خدا کے صحابہ نے آج سے 14 صدیاں پہلے کیا تھا۔ حضور نے فرمایا ہاں، ہر تر جگر والی جو چیز ہوتی ہے اس کے ساتھ اگر آپ اچھا کوئی کام کرتے ہیں، اس کو پانی پلاتے ہیں، اس کو کھانا کھلاتے ہیں، یا اس کے ساتھ کوئی اچھا عمل کرتے ہیں، رسول خدا نے فرمایا اللہ کے ہاں اس کا بھی اجر ہے۔ اچھا، یہ جو پرندے رکھتے ہیں، کیونکہ وہ بھی قید ہو گئے نا، پرندے ہو گئے یا گھر میں جانور پال لیتے ہیں، تو کیا ان کے لیے بھی کوئی خاص حکم ہے؟ کیا رکھنے چاہیے پرندے؟ دیکھیں یہ تو ایک ٹرینڈ بن چکا ہے قید کرنا، یہ تو اسلام اس حوالے سے جو ہے نا وہ نہیں دیتا ہے حکم، لیکن اگر آپ نے کوئی چیزیں رکھی ہی ہوئی ہیں تو آپ پر یہ لازم ہے ان کے لوازمات پورے کریں، ان کو کھانا، ان کی دیکھ بھال کرنا، ٹھیک ہے نا۔ آزاد اگر آپ کو کوئی قید کر کے رکھ لے، کھانا بھی دیتا رہے، پانی بھی دیتا رہے، تو بندہ کیا فیل کرتا ہے؟ اسی طرح آزادانہ جو ماحول ہوتا ہے، اس طرح سے وہ خالق کائنات نے اپنی ایک مخلوق کے لیے جو وہ چیزیں پرووائڈ کی ہیں، وہ یہی ہے اسلام۔ کیا کتا گھر میں پالنا منع ہے؟ دیکھیں جو ڈاگ ہے اس حوالے سے تو اسلام کی جو تعلیمات ہیں، آپ اپنے جو گھر میں آپ نے بطور جس کو کہتے ہیں نا حفاظت، وہ فقہا نے اس کے حوالے سے مطلقاً جو حدیث میں آیا نا، جس گھر میں کتا ہوگا اس میں فرشتے نہیں آتے، وہ ایک خاص قسم کا ایک کتا ہے، ٹھیک ہے، بلیک ہو، جی ہر کتے کے لیے یہ حدیث جو ہے نا وہ فٹ نہیں آتی ہے۔ تو رسول خدا کی اس حدیث کی جو تفہیمات ہیں اور تشریحات ہیں اور توضیحات ہیں، وہ محدثین نے، فقہا نے یہ بیان کی ہیں
کہ آپ شکار کے لیے یا اپنی حفاظت کے لیے، آپ اپنی سیکیورٹی کے لیے وہ آپ رکھ سکتے ہیں۔ اچھا، جو خاص قسم کا کتا رکھنے سے منع کیا گیا ہے وہ کون سا کتا؟ وہ ہے کہ اس طرح کا بلیک کلرڈ ہو اور اس کی آنکھوں کے اوپر جو ہے نا وہ کوئی جو ہے نا شیپڈ کچھ آنکھیں بنی ہوتی ہیں، تو ایک ڈراؤنی سی وہ شکل ہوتی ہے، تو وہ بھی ایک کچھ وقت کے لیے ہے، وہ نہیں ہے کہ جو ہے نا وہ بالکل اسلام نے جو ہے نا اس کو دیکھیں بڑے کام لیے جا سکتے ہیں، آپ پورا آپ کا جو ہے نا وہ گھر کا نظام ہے اور یہ وہ اس طرح سے یہ معاملہ۔ اچھا، یہاں پہ میں ایک چیز آپ سے ڈسکس کرنا چاہوں گی، اور شاید اس وجہ سے، اس واقعے کی وجہ سے لوگوں میں تھوڑی سی اویئرنیس آئے۔ ہم جس سوسائٹی میں رہ رہے ہیں آج کل، وہاں پہ چوہے جو ہیں وہ ان کی بھرمار ہوئی ہوئی ہے، پتہ نہیں کیوں۔ اچھا، کل میں رات کو سن رہی تھی ایک واقعہ کہ ہمارے نیبر میں ہی کوئی بتا رہا تھا کہ ہم چوہا پکڑتے ہیں اور اس پہ گرم پانی پھینک کے اس کو اذیت کی موت مارتے ہیں۔ تو مطلب آپ نے مارنا ہی ہے، ٹھیک ہے، موذی جانور ہے، آپ اس کو اتنی تکلیف کیوں دے رہے ہو؟ یہ اسلام نے نا اس حوالے سے دیکھیں کہ مسلح ایک لفظ ہے، مسلح کرنا، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لاش جو ہے نا ڈیڈ باڈی، اس کو مسلح کرنے سے بھی منع فرمایا ہے۔ انسانی، پہلے انسان کی تکریم اور تعظیم بیان فرمائی، اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جانوروں کو، چہرے کو بھی بگاڑنا اور ان کو اس طرح سے مارنا وہ بھی منع کیا ہے۔ اور اسی تناظر کے اندر ہی میں یہ یہاں سے استشہاد اور استدلال کر رہا ہوں کہ اس طرح جس طرح آپ نے کہا، یہ میرا خیال ہے یہ ٹھیک نہیں ہے، اس سے اوائڈ کرنا